बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। फील्ड मार्शल आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और मौलाना फजलुर रहमान इस वक्त आमने सामने आ चुके हैं। मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से जो स्टेटमेंट दी गई उसने पूरे पाकिस्तान के अंदर आग लगा दी, पूरे पाकिस्तान के अंदर एक भंचाल बर्पा कर दिया। उसके बाद मौलाना के ऊपर जिस तरीके से लोगों को छोड़ा गया, मौलाना के ऊपर जिस तरीके से हमला किया गया, अब रिएक्शन में मौलाना की जानिब से अहम तरीन स्टेटमेंट सामने आई है। उसने न सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट को ललकार दिया है, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट के जितने भी डाउट्स हैं उनको भी ललकार दिया है। अब हुआ क्या है, देखिए आप सबसे पहले तो इसके बैकग्राउंड को समझें। और वो आपको पता है कि मौलाना ने ये कहा था कि जो फ़ौज के शोहदा हैं, फ़ौज के जवान हैं, अगर वो शहादत देते हैं, अगर उनकी जानिब से शहादत दी जाती है, तो इसमें हमारे ऊपर कोई एहसान नहीं किया जाता, हमारे ऊपर कोई इसमें एहसान वाली बात नहीं है। ये हमें मत बताया जाए, हमें मत जताया जाए कि आपकी जानिब से शहादत दी गई है। आपने दी है तो ठीक है, हमें इस चीज़ का बिल्कुल भी कोई एहसान ना जताया जाए, क्योंकि आपकी जानिब से तनख्वाह ली जाती है, आप इस काम की तनख्वाह लेते हैं। ये मौलाना की जानिब से बात की गई। अब उसके रिएक्शन में आखिरकार उन लोगों को छोड़ दिया गया और जो इस्टेब्लिशमेंट के डाउट्स थे वो मैदान के अंदर आके उन्होंने मौलाना के ऊपर हमला कर दिया कि मौलाना ने तौहीन कर दी शोहदा की, मौलाना ने शोहदा के हवाले से बहुत ही गलत अल्फाज इस्तेमाल कर दिए, मौलाना ने शोहदा के मतलब बड़े ही नाज़ेबा बात कर दी। इस तरह की बातें शुरू होती हैं। अब मौलाना के सेक्रेटरी जनरल यानी कि जमीयत उलमा इस्लाम के सेक्रेटरी जनरल अब्दुल गफूर हैदरी की जानिब से एक स्टेटमेंट सामने आई और उन्होंने असल में एक ऑडियो लीक जारी की है। ये ऑडियो लीक बाकायदा एक प्लान के तहत जारी की गई है, जिसमें जमीयत उलमा इस्लाम ने ये क्लेम किया, दावा किया कि अगर इसी तरह का हमला जारी रहता है मौलाना के ऊपर, तो हम फिर GHQ के बाहर धरना देंगे, GHQ के बाहर आएंगे, वहाँ पर धरना देंगे। ना सिर्फ हम मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ धरना देंगे, बल्कि हम इमरान खान के हक़ में, इमरान खान के सपोर्ट में उसी जगह, देखिए ये कोई ज़्यादा फासला नहीं है GHQ का और अटियाला जेल का, दोनों रावलपिंडी शहर के अंदर मौजूद हैं। और रावलपिंडी का शहर कोई इतना बड़ा शहर नहीं है कि उसमें कोई बहुत ज़्यादा फासला हो, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस हो, ये ज़्यादा फासला नहीं है, थोड़ा सा फासला है। तो मौलाना की जानिब से ये ऐलान किया गया कि हम फिर GHQ के बाहर धरना देंगे और GHQ के बाहर जो धरना दिया जाएगा उसके बाद हम बाकायदा धरना देंगे अडियाला जेल के बाहर। और ये जो अडियाला जेल के बाहर धरना दिया जाएगा उससे इमरान खान को रिहा करवाया जाएगा। अब ये मौलाना ने बाकायदा प्लांट की है स्टेटमेंट और अपने सेक्रेटरी जनरल के ज़रिए ये स्टेटमेंट दिलवाई है, उनके ज़रिए से ये बयान दिलवाया गया है ताकि इस्टेब्लिशमेंट को पैगाम दिया जा सके। देखिए अब इसमें आपने 2-3 चीज़ों को समझना है। अब जो आगे सिनारियो बनने जा रहा है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही दिलचस्प है। एक तो ये कि जो इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, पाकिस्तान की फ़ौज की जानिब से बलूचिस्तान के अंदर ऑपरेशन लॉन्च किया गया, उसमें असल में जमीयत उलमा इस्लाम से ये डिमांड की जा रही थी, उनसे ये मुतालबा किया गया कि आप भी एक लश्कर बना दें, आप भी इस हवाले से अपने जो जमात के लोग हैं, इसके अलावा जो मदरसे के लोग हैं, उनको तैयार करें। ना सिर्फ बलूचिस्तान के अंदर बल्कि जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हमारी जानिब से ऑपरेशन किया जा रहा है, उसके अंदर भी मौलाना की पार्टी के लोग, इसके अलावा जो उनकी जमात के लोग, इसके अलावा जो उनके मदरसे के लोग हैं, जो थोड़े से जंगजू जहन किस्म के हैं, उनको मैदान में उतारा जाए, उनको ट्रेनिंग दिलवाई जाए और उनको हमारे साथ लड़ने के लिए भेज दिया जाए। ये मौलाना को कहा गया। मौलाना ने इस बात के ऊपर इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल नहीं हो सकता, बिल्कुल भी हम इस तरीके से अपना लश्कर बनाने की इजाज़त नहीं देंगे। इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर मौलाना ने कहा कि तनख्वाह तो आप लेते हैं, हम क्यों इस मामले के अंदर पड़े, हम क्यों इस मामले के अंदर
اپنا یہ کردار ادا کریں، آپ کا کام ہے تو آپ کریں. یہ تھا کانٹیکسٹ. اب اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ جب پریزنٹ کیا گیا تو اس کے بعد پھر مولانا کی جانب سے رد عمل سامنے آیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو اب اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے جن ڈاؤٹس کو میدان کے اندر لانچ کیا گیا ہے، ان کا نہ صرف مقابلہ کیا جائے گا، ان کو جواب دیا جائے گا، بلکہ اگر ضرورت پڑی تو ہم پھر جو GHQ ہے اس کے باہر دھرنا دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے. دیکھیں یہاں پر ایک آپ نے کمپیریزن کو بھی سمجھنا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مولانا اگر عمران خان کی خاطر آتے ہیں ڈیالہ جیل کے باہر، اس کے نتیجے میں ان کی رہائی ہوتی ہے تو یہ تو ٹھیک بات ہے، لیکن آپ یہاں پر ایک کمپیریزن ڈرا کریں. اس کے مقابلے میں اگر عمران خان نے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہوتی، عمران خان کی جانب سے اس قسم کی اسٹیٹمنٹ سامنے آتی، تو پورے پاکستان کے اندر ایک بنچال آ جاتا. عمران خان کی پارٹی کے اوپر حملہ کر دیا جاتا ہے، عمران خان کے اوپر حملہ کر دیا جاتا، پکڑ دکڑ شروع ہو جاتی، اور عمران خان کو غدار ڈکلیئر کر دیا جاتا، اس کے اوپر بغاوت کے مقدمات کر دیے جاتے، اس کو گرفتار کر لیا جاتا، اس کی جائیدادیں ضبط کر لی جاتی، بنی گالہ کو ضبط کر لیا جاتا، یہ سب کچھ ہوتا. لیکن عمران خان نے آج تک اس قسم کی اسٹیٹمنٹ دی بالکل بھی نہیں تھی. عمران خان نے ہمیشہ پاکستان کی فوج کا دفاع کیا، پاکستانی فوجیوں کا دفاع کیا، پاکستان کی فوج کے حق میں، جوانوں کے حق میں، شہداء کے حق میں ہمیشہ اسٹیٹمنٹ دی. اور عمران خان کی پھر بھی اس بات کو ہمیشہ عمران خان کی نیت کو شک کی نظر سے دیکھا جاتا ہے. اس کے مقابلے میں مولانا ہو، نواز شریف ہو، آصف زرداری ہوں، ان کی جانب سے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر حملہ کیا جاتا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کوئی خاطر کا جواب نہیں آتا سوائے اس قسم کے ٹاؤٹس کو میدان میں اتار کے. اس قسم کے ٹاؤٹس میدان میں اتارنے کے بعد ان کی جانب سے اسٹیٹمنٹ دلوا دینا یہ ناکافی ہے. اگر آپ نے صحیح معنوں میں بالکل اسی قسم کا سلوک کرنا ہے جو عمران خان کے ساتھ کیا جاتا ہے، وہی اگر آپ مولانا کے ساتھ کریں گے تو پھر پتہ چلے گا، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ عمران خان کتنا آئین اور قانون کا پابند آدمی ہے، اور اس کے مقابلے میں مولانا اور جمعیت علماء اسلام کا رد عمل کیا آتا ہے. دوسری بات یہ کہ اگر یہ دھرنا دیا جاتا ہے GHQ کے باہر تو یہ پاکستان میں ایک بہت بڑی تاریخ رقم ہو جائے گی. عمران خان کے اوپر تو صرف احتجاج کرنے کے اوپر اتنے بڑے مقدمات آج تک اس کو نہیں بھولے، تو مولانا کی جانب سے ڈائریکٹ دھمکی دی گئی ہے، مولانا کسی وقت بھی آ سکتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی کلیش کی سچویشن پیدا ہو سکتی ہے، اور گورنمنٹ خاص طور پر یہ جو نون لیگ پیپلز پارٹی کی دونوں گورنمنٹ ہیں بطور جماعت، یہ اسٹیبلشمنٹ کا دفاع کرنے میں ابھی تک سو فار ناکام ہے. ان کی جانب سے کوئی دفاع نہیں کیا جا رہا، کوئی ڈیفینڈ نہیں کیا جا رہا، جو کہ ان کی ذمہ داری تھی. اور اسٹیبلشمنٹ کو اس بات کے اوپر بھی بہت زیادہ غصہ ہے. اب یہ کلیش کی طرف سناریو جا رہا ہے جو کہ بڑا ہی خطرناک اور خوفناک ہے.